अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों के लिए नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से 50,000 से 70 लाख रुपए के आसान कर्जा स्कीम 2023 लेकर आया हूं। एनबीपी आपको आसान और सादा शराइत पर कर्जा दे रहा है। वीडियो में आपको दरख्वास्त फॉर्म डाउनलोड करने का तरीकाकार, कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन सी रिक्वायरमेंट है, मुकम्मल तफसीलात दूंगा। तो चलो शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर लोन एप्लीकेशन फॉर्म देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड और उसे फिल करने का तरीका सबसे पहले हम बाद में देखेंगे। उससे पहले हम चलते हैं इस लोन के बारे में मुकम्मल मालूमात जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं इसकी फाइनेंस की, इस कर्जे की जो नेचर होगी वो है डिमांड फाइनेंस। ठीक है, मैक्सिमम और मिनिमम आप कितना लोन ले सकते हैं? मिनिमम आप 50,000, मैक्सिमम आप 70 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। आपकी उम्र जो है वो सैलरीड जो पर्सन है, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय है, उनकी उम्र 18 से 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। उसके बाद जो सेल्फ एम्प्लॉयड या बिजनेसमैन वगैरह जो प्राइवेट काम करते हैं, उनकी उम्र 18 से 65 साल रखी गई है। ड्यूरेशन का जो लोन है वो आप 1 से 3 सालों के लिए कर्ज ले सकते हैं। वैल्यूएशन रेट जो है आपका, आप 1 ईयर के लिए फाइनेंसिंग करवाते हैं तो आपको 1 लाख देना पड़ेगा, और अगर आप 3 ईयर की फाइनेंसिंग करवाते हैं तो 90,000 आपको मिलेगा। ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पर देखें मार्कअप रेट। मार्कअप रेट में आपको कितना सूद या टैक्स पे करना पड़ेगा। 1 ईयर की बोर प्लस 3.5% देना पड़ेगा। अगर फीमेल लेती हैं उनके लिए स्पेशल डिस्काउंट है, उन्हें 1 ईयर की बोर प्लस 3% आपको मार्कअप देना पड़ेगा। ठीक हो गया। उसके बाद जो प्रोसेसिंग फी होगी वो आपसे 1,000 रुपया ली जाएगी। उसके बाद जो आपकी कोटरियाल या सिक्योरिटी आपको जमा करवानी पड़ेगी वो आपके गोल्ड ऑर्नामेंट्स होंगे, यानी कि आपकी सोने के बेस के ऊपर आपकी जमानत दी जाएगी। ठीक है, रखी जाएगी। सोना आपके पास है तो आप ये कर्ज हासिल कर सकते हैं। 24 कैरेट का गोल्ड होना चाहिए। ठीक हो गया। उसके बाद टिन्योर आपके पास होगा 3 ईयर तक आप क्या कर सकते हैं, ये लोन ले सकते हैं। ठीक है, आप फिर ऑप्शन क्या है, आप ये केस को रिन्यूअल करवा दें और फिर आपका टिन्योर बढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, और आप भी लोन कर्ज हासिल कर सकते हैं उसके साथ ही। उसके बाद इनकम रिक्वायरमेंट जो है वो उसके लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं कि आपके पास 1 लाख या 2 लाख है तभी आप निकलवा सकते हैं। आपके पास मिनिमम, अगर आपके पास सोना है 1 तोला, 5 तोला, 10 तोला, 20 तोला, जितना भी है वो आप रखवा कर आप 70 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। रीपेमेंट का ऑप्शन मौजूद है। आप क्वार्टरली बेस के ऊपर, यानी कि हर 3 माह बाद के भी किस्त पे कर सकते हैं, एनुअल बेसिस के ऊपर भी पे कर सकते हैं। ठीक है, ये आपकी चॉइस है। इंश्योरेंस जो है वो आपको प्रोवाइड की जाएगा, फ्री इंश्योरेंस कवरेज ऑफ नेट गोल्ड ऑर्नामेंट्स के ऊपर। उसके बाद श्योर या गोल्ड में जो चार्जेस होंगे वो आपके एक्चुअल रेट के ऊपर आपको पड़ेंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन चार्ज जो है वो भी आपके एक्चुअल रेट के ऊपर आपको लगेंगे। ठीक हो गया। ये इसके थे कुछ प्रोडक्ट के फीचर। उसके बाद ऑथराइज ब्रांचेस, एनबीपी किसी भी ब्रांच को आप विजिट कर सकते हैं, हर ब्रांच के ऊपर आपको मिल रहा है। ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें लोन एप्लीकेशन फॉर्म है जो मैंने आपको दिखाया, यहाँ पर ये देख सकते हैं। ये आपने यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाला आपने एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे, ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, इस एप्लीकेशन फॉर्म को पहले फिल करना है। ठीक है, आपने यहाँ पर बताना है आपके एप्लीकेंट फॉर्म नंबर आप बताएंगे, यहाँ पर क्या है आपका, आपने नहीं इसे छेड़ना। ठीक है, ये ब्रांच मैनेजर खुद बताएंगे। ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें आपने ब्रांच का बताना है, एड्रेस कौन सी आपकी ब्रांच से ले हैं। आपने फिर बताना है कि आप डिमांड फाइनेंस के लिए कर्ज ले रहे हैं या रनिंग फाइनेंस के लिए, इसके ऊपर टिक लगा देंगे। फिर जो तारीख होगी वो बताएंगे। उसके बाद आपने ब्रांच का कोड इंटर करना है। ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पर देखें पर्सनल इंफॉर्मेशन आपने अपनी देनी है, यानी कि जाती मालूमात, जो भी आपका नाम होगा, जिस बंदे या बंदी ने लोन लेना है, ठीक है, वो अपना नाम इंटर करेंगे, अपना शनाख्ती कार्ड इंटर करना है। ठीक है। उसके बाद फादर या आपने शोर का नाम इंटर करना है। ठीक है, साथ उनका शनाख्ती कार्ड नंबर सर्च करेंगे। ठीक हो गया। फिर आपने तारीख पैदाइश आपने इंटर करनी है जो भी आपकी। फिर आपने जेंडर बताना है, मेल है फीमेल, कौमियत तो बताएंगे आपकी पाकिस्तानी है। ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें अगर आपके पास नेशनल टैक्स रिटर्न है एनटीएन तो वो आप बताएंगे, अगर नहीं है तो छोड़ देना है। उसके बाद आपने अपनी तालीमी काबिलियत बतानी है, आपकी कितनी तालीम है। ठीक हो गया। अगर आपने कोई डिप्लोमा या कोई किया हुआ है तो वो आप बता देंगे। ठीक हो गया। उसके बाद आपने मोबाइल नंबर बताना है, फिर आपने लैंडलाइन घर का नंबर आपके पास पीटीसीएल का है तो वो बता देंगे। ठीक हो गया। उसके बाद आपने अजदवाजी जिंदगी बतानी है कि आपकी गैर शादीशुदा है या शादीशुदा है या फिर तलाक याफ्ता है या बेवा है, या फिर आपका नॉन नंबर ऑफ डिपेंडेंट्स फिर साथ बताएंगे कि आपके जेर कफालत कितने लोग पढ़ रहे हैं। फिर आपने करंट मौजूदा पता जो है ना वो आपने बताना है। फिर आपने रिहायश का जो है ना करंट का रेजिडेंस को वो आप बताएं, कितने सालों से आप रह गए हैं, रिहायश गाह की आपकी क्या है, आपकी अपनी या जाती या क्या है। ठीक हो गया, ये आप यहाँ से चूज कर लेंगे। उसके बाद नीचे आपने आपने बता देना है कि आपकी हुकूमत की तरफ से फराम करदा रिहायश है, कि अगर आप गवर्नमेंट के टीचर वगैरह हैं या फिर एम्प्लॉय हैं तो आपकी जो गवर्नमेंट ने क्या आपको घर दिया हुआ है आप इनके ऊपर चेक क्लिक कर देंगे, अगर नहीं है तो आपने छोड़ देना है। परमानेंट आपने मुश्किल रहायश का पता बताना है। ठीक हो गया। अब दूसरे ऑप्शन में आ जाएंगे। दूसरे ऑप्शन में क्या करना है, आपने
اپنے امپلائمنٹ یا پروفیشنل کی انفارمیشن دینی ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے آکوپیشن بتانا ہے آپ کیا ہیں. ٹھیک ہے, سیلریڈ پرسن ہے, سیلف امپلائڈ ہیں, بے روزگار ہیں, گھریلو خواتین ہیں یا زراعت سے آپ کا پیشہ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے این بی پی اسٹاک کا بتانا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی کون سی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہے تو بتا دیں گے. اس کے بعد نیم آف امپلائر بزنس مین کا بتائیں گے. اس کے بعد آپ نے امپلائر کے متعلق ساری چیزیں بتانی ہیں. آپ کی کتنا بزنس کی مدت ہے, آپ کتنا مجموعہ ماہانہ تنخواہ ہے آپ کی. ٹھیک ہے, کتنے پیسے کماتے ہیں یا آپ کی کتنی کٹوتی ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے اے ٹو زی بتانی ہیں. ٹھیک ہے, دوسرے آپشن میں. پھر آپ نے تیسرے آپشن میں آ جانا. یہاں پر ویری ویری امپورٹنٹ ہے لون ڈیٹیل یا گولڈ ڈیٹیل. ٹھیک ہو گیا. یہاں پر آپ نے بتانی ہے نیچر آف ریکویسٹ ہے کہ آپ کو نیا معاملہ فریش کیس چاہیے آپ کا ہے یا پھر آپ نے رینیول کیس کروانا ہے. ٹھیک ہے, یا پھر آپ کو پیسے زیادہ چاہیے آپ نے ایکسٹینڈ کروانی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پر جو بھی آپ کی سونے کی ورت ہوگی وہ آپ بتائیں گے. اس کے بعد آپ نے مارکیٹ ویلیو آف گولڈ بتائیں گے کہ ابھی کیا چل رہی ہے. پھر آپ نے ری پیمنٹ آف مارک اپ بتانا ہے. ٹھیک ہے, کہ کس طرح آپ پے کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ آپ کیا موجودہ ہیں این بی پی کے کسٹمر, یس یا نو چوز کریں گے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اگر آپ کا ہے اکاؤنٹ این بی پی کے اندر وہ آپ اکاؤنٹ نمبر یہاں پر درج کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد نیچے آ جانا ہے ادر. آپ نے فائنانس کے متعلق آپ نے انفارمیشن دینی ہے اے ٹو زی, جو بھی ہوئی وہ آپ یہاں پر درج کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں نیچے آپ نے آ جانا ہے اپنے ڈیبٹ برڈن کیلکولیشن یعنی کہ قرض کے بوجھ کا حساب کتاب آپ یہاں پر بتائیں گے, کوائف وغیرہ. اس کے بعد آپ نے آتھرائزیشن ڈکلیریشن کرنی ہے, یہاں پر آپ نے اپنے سگنیچر کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد انڈر ٹیکنگ آپ بتائیں گے. اس کے بعد آپ نے برائے مہربانی اپنی درخواست کے ساتھ درج ذیل کوائف منسلک کریں. کیا کیا آپ نے منسلک کرنا ہے, اپنا شناختی کارڈ کی جو کاپی ہے وہ انٹر کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد 3 پاسپورٹ سائز فوٹو لگائیں گے. اس کے بعد آپ نے نومینیشن لگانی ہے. پھر آپ نے سی ایف 1 فارم جو انڈر ٹیکنگ وہ لگانا ہے, یوٹیلٹی بل لگانا ہے. پھر آپ نے سیلری سلپ لگانی ہے سیلریڈ پرسن کے لیے, بینک اسٹیٹمنٹ فار بزنس پرسن کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہاں پر یہ دفتری کے لیے یہ آپ نے چھوڑ دینا, اسے نہیں چھیڑنا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد نیکسٹ نیچے آ جانا ہے اپنے نومینیشن نامزدگی فارم آپ نے یہاں پر فل کرنا ہے. یہ فل کرنے کے بعد آپ نے نیچے آ جانا, نیچے انڈر ٹیکنگ ہوگا اسے آپ فل کریں گے. فل کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے یہاں پر سگنیچر کر دینے ہیں. ٹھیک ہے. سگنیچر کرنے کے بعد آپ نے یہ کمپلیٹ یعنی کہ اپلیکیشن فارم 4 صفحوں کا ہے, یہ فل کرنے کے بعد آپ نے اسی این بی پی برانچ کے اندر سبمٹ کروا دینا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں یہ آپ کے پروڈکٹ کی فیکٹ جو ہے نا آپ کے پاس اسٹیٹمنٹ, یہ آپ کے پاس ہے میل اور فیمیل کا. یہ فیمیل کا ہے, اگر فیمیل نے اگر سونا رکھوا کر قرض لینا ہے تو 70 لاکھ تک. اس کے بعد یہ میل کا ہے. ٹھیک ہے. اگر مرد حضرات نے سونا رکھوا کر لینا ہے قرض تو یہ میل کے لیے یہ والا ہے. ٹھیک ہے. یہاں پر آپ نے اس کو فل کرنا ہوتا ہے, کتنا آپ کو لون چاہیے, کیا کیا چیزیں چاہیے. ٹھیک ہے. اسے آپ نے دھیان سے اور توجہ سے پڑھ لینا ہے. اور فیمیل کے لیے یہ ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی آپ کو مارک اپ لگے گا, کتنا آپ نے پے کرنا ہے منتھلی انسٹالمنٹ. ٹھیک ہے. کتنے یا آپ کی سالانہ یا 6 مہینے بعد. ٹھیک ہو گیا. یہ میں نے آپ کو مکمل تفصیلات دے دی کس طرح آپ این بی پی بینک سے کیش اینڈ گولڈ لے سکتے ہیں, یعنی کہ کیش گولڈ رکھوا کر کیش لے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ تھی یعنی کہ گولڈ لون ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے. بہت ہی اچھا آپشن ہے این بی پی کا اور بہت ہی اچھا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اس میں آپ کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے نہ ہی آپ کا سونا جاتا ہے, آپ پھر سونا واپس بھی لے سکتے ہیں اپنے پیسے واپس کر کے. ٹھیک ہو گیا. رینیول کروانا چاہے تو رینیول بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ تھی مکمل معلومات. ٹھیک ہے. آپ کسی بھی این بی پی برانچ کو وزٹ کر کے یہ آپ اپرچونٹی اویل کر سکتے ہیں, چاہے کوئی بھی آپ کے قریبی ہے تو. ٹھیک ہے. یہ تھی مکمل معلومات. آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل جانو ود جنید کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کیا کریں تاکہ آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.